फैसला बार डिवीजन समेत पंजाब भर में बल्दियाती इलेक्शन नए कानून के तहत होंगे। मकामी हुकूमतों की तश्कील, दर्जाबंदी और हदूद का ऐलान पंजाब हुकूमत करेगी, जबकि नए एक्ट के तहत यूनियन काउंसिल्स की तादाद बढ़ जाएगी। हर यूनियन काउंसिल में 9 काउंसलर बराह रास्त मुंतखब होंगे। यूनियन काउंसिलर के लिए हल्के का वोटर होना लाजिम होगा। यूसी अरकान चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का चुनाव खुद करेंगे। मेयर, डिप्टी मेयर और मेंबरान पर मुश्तमिल मकामी हुकूमतें कायम होंगी। डिप्टी मेयर हाउस का स्पीकर होगा। आपको बताते चलें कि फैसलाबाद डिवीजन समेत पंजाब भर में बल्दियाती इलेक्शन नए कानून के तहत होंगे। मकामी हुकूमतों की तश्कील, दर्जाबंदी और हदूद का ऐलान पंजाब हुकूमत करेगी। नए एक्ट के तहत यूनियन काउंसिल की तादाद बढ़ जाएगी। हर यूनियन काउंसिल में 9 काउंसलर बराह रास्त मुंतखब होंगे। इसी पर बात करते हैं अब्दुल रहमान से। जी बताइएगा। तो बात करें यहाँ पर पंजाब असम्बली से बल्दियाती एक्ट 2025 मंजूर कर लिया गया। उसके चीदा नुकात के हवाले से अगर बात करें तो यहाँ पर इसी के तहत इंतखाबात होंगे। मुकामी हुकूमतें इसकी दर्जाबंदी, हदूद का ऐलान करेगी। इसके अलावा टाउन कारपोरेशन, म्यूनसिपल कमेटी और तहसील कौंसलें शामिल होंगी। 2 लाख से ज़ायद आबादी पर म्यूनसिपल कारपोरेशन बनेगी। 25,000 से 2 लाख आबादी तक म्यूनसिपल कमेटी होगी। डिवीजनल हेड क्वार्टर्स में मेट्रोपोलिटन कारपोरेशन होगी। यूनियन कौंसलों की तादाद में 25,000 बलिहाज आबादी के हवाले से इजाफा होगा। मेयर, डिप्टी मेयर और मेंबरान पर मुश्तमिल मकामी हुकूमतें कायम होगी। डिप्टी मेयर हाउस का स्पीकर होगा। यूनियन कौंसलों में 9 कौंसलर बराह रास्त कामयाब होंगे। एक खातून, किसान या मजदूर, एक यूथ कौंसलर और बलिहाज आबादी गैर मुस्लिम रुकन भी शामिल किया जाएगा। यूसी अरकान चेयरमैन, वाइस चेयरमैन का चुनाव खुद करेंगे। यूसी कौंसलर का हल्के का वोटर होना ज़रूरी है। पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती एक्ट 2025 के नाम से इसे मंजूर कर लिया गया और जो पहले इंतखाबात का ऐलान किया गया था 2022 के एक्ट के तहत, उसके मुताबिक इंतखाबात नहीं होंगे। तो अब पहले मरहले में ये काम शुरू कर दिया जाएगा कि यहाँ पर हदूद बंदी नए सिरे से शहर की जाएगी कि यहाँ पर डिमार्केशन, शहर जितना भी बड़ा है या शहरी आबादी बड़ी है तो उस हिसाब से शहरी आबादी और देही आबादी की हदूद बंदी होगी। जो हेड क्वार्टर होगा वो मेट्रोपोलिटन कारपोरेशन होगा फैसलाबाद में, और इसी तरह से जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगा उसको तकसीम करके तहसीलें बना दी जाएंगी। 5 के करीब तहसीलें डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से निकाली जाएंगी और जो शहरी आबादी मुश्तमिल होगी उस पर म्यूनसिपल कमेटी होगी और जो देही आबादी है उस पर तहसील कौंसलें होंगी। इसी तरह से नीचे जो सबसे नीचे यूनिट होगा यूनियन कौंसिल, जहाँ पर इंतखाबात होंगे। हल्के का वोटर ही कौंसलर का इलेक्शन लड़ेगा और जब 9 कौंसलर हो जाएंगे फिर वो अपनी रिजर्व सीट्स भी चुनेंगे और चेयरमैन, वाइस चेयरमैन का चुनाव भी वहीं पर ही होगा। अच्छे, बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान आपका। महंगाई में पिसे आम आदमी के लिए 2 वक्त का निवाला हल्क से उतारना आसान न हो सका। अशाए खनोनोश की कीमतें तो कम होने लगी मगर आटे के दाम कम न हो सके। फैसलाबाद में आटा 4500 रुपए से 4800 रुपए मन में फरोख्त होने लगा। शहरियों ने आटे की कीमत में कमी का मुतालबा कर दिया है। आपको बताते चलें कि महंगाई में पिसे आम आदमी के लिए 2 वक्त का निवाला हल्क से उतारना आसान ना हो सका। अशाए खुनोश की कीमतें तो कम होने लगी मगर आटे के दाम कम ना हो सके। फैसलाबाद में आटा 4500 रुपए से 4800 रुपए मन में फरोख्त होने लगा है। इसी पर बात करते हैं फतील अहमद से। जी फतील बताइएगा। एशिया खुर्दोनोश की कीमतों में तो कमी हो रही है लेकिन शहरियों की जानिब से इसके साथ साथ अपील की जा रही है कि आटे की कीमत जो है उसकी कीमतों में भी कमी लाई जाए। इस वक्त आटे की कीमत जो है वो ओपन मार्केट में 4500 से 4800 रुपये फी मन हो चुकी है। शहरियों का कहना है कि आटा भी बुनियादी ज़रूरत है, इसकी कीमतें भी कम होनी चाहिए। शहरी मेरे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा, क्या कहेंगे, क्या अपील करेंगे आटे की कीमतों के बाद? सर जी, मैं कह रहे हैं कि ये दाल चावल सस्ते हुए लेकिन आटा महंगा हो गया, लिहाजा आटा भी यानी सस्ता होना चाहिए। मेहरबानी। जी बिल्कुल, शहरियों का कहना है कि दालें और चावल वगैरह जो हैं उनकी कीमतें तो कमी उनमें हुई है लेकिन आटा जो है उसकी कीमतों में भी कमी होनी चाहिए ताकि गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी आसानी से खा सके। जी फतील अहमद अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सर्दी की आमद सस्ता प्रोटीन आवाम की पहुंच से दूर होने लगा। हड्डियों में उतरती सर्दी को दूर भगाने के लिए मुआफन अंडों के 20 रोज में 40 रुपए तक महंगे। सरकारी कीमत 322 जबकि मार्केट 340 रुपए दर्जन फरोख्त होने लगे। इसी पर बात करते हैं अली नारो से। जी बिल्कुल, शहर भर में मौसम में तगैर के साथ जो अशिया खुर्दोनोश हैं उनकी कीमतों में भी बदलाव का सिलसिला जारी है और फैसलाबाद में जो अंडे हैं इनकी कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल होती दिखाई दे रही हैं। एक हफ्ते के दौरान जो कीमतें पहले भी बढ़ चुकी हैं और अब दोबारा से जो कीमत है वो कमोबेश 6 रुपये तक का इजाफा हो चुका है। एक हफ्ते के दौरान 322 रुपये सरकारी सतह पर भी दर्जन जो अंडा है वो हो चुका है और ओपन मार्केट में अगर बात कर ली जाए तो ओपन मार्केट में 340 रुपये के लगभग जो अंडे हैं फी
फी दर्जन के हिसाब से फरोख्त किए जा रहे हैं और जो कीमत है वो रोजाना की बुनियाद पर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और अगर कीमत कंट्रोल नहीं की जाती तो आइंदा दिनों में ये सस्ता प्रोटीन भी महंगा होता जाएगा। इसके साथ साथ जो दुकानदार हैं, अंडा फरोश, उनका यही कहना है कि जो पीछे से पोल्ट्री फार्म से जो अंडा हमें मुहैया किया जा रहा है वो ही खासा महंगा है। ऐसे में जो सरकारी रेट में अंडा बेच पाना नामुमकिन सा है। अगर कीमतें कंट्रोल की जाती हैं सरकारी सतह पर तो यकीनन मार्केट में भी कीमत कंट्रोल में रहेगी, लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। जिस तरह से कीमत अंडे की बढ़ती जा रही है, अगर यही सिलसिला जारी रहा तो आने वाले दिनों में जो अंडा है जो फिल वक्त मार्केट में 340 रुपए तक दर्जन में फरोख्त किया जा रहा है, सरकारी कीमत से कहीं ज्यादा, ये 400 तक जाने का भी अंदेशा है। जी बहुत शुक्रिया अली आपका। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से बिलों में रिलीफ का ऐलान हकीकत ना बन सका। फेस्को चिन्योट ने सैलाब मुतासरा ज़रई सारिफीन पर बिजलियां गिरा दी। फेस्को ने 0 यूनिट रीडिंग के साथ हजारों रुपए के बिल भेज दिए। हुकूमत की जानिब से रिलीफ के मुंतज़िर किसानों ने बिल देखकर सर पकड़ लिए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वकार घुमन से। चिन्योट में सैलाब से मुतासरा इलाकों के जो काश्तकार हैं उनको एक बार फिर बिजली के इंतहाई ज़्यादा बिल भेज दिए गए हैं, जिस पर काश्तकारों का ये कहना है कि बिल के ऊपर 0 यूनिट लिखा हुआ है लेकिन हज़ारों रुपए के बिल इनको भेजे गए हैं और कहा जा रहा है कि इनको अदा किया जाए। हमारे साथ काश्तकार मौजूद हैं। कितना बिल आया आपको, कितने यूनिट हैं और क्या कह रही है वापडा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भाई, 0 यूनिट है और इससे पहले जो है ना उन्होंने 1,79,000 समथिंग बिल भेजा था और उससे पहले मेरा सोलर सिस्टम लगा 0 यूनिट आ रहा है, 1925 रुपये बिल है। अब मैं गया हूँ वापडा ऑफिस में, एक्शन साहब को मिला हूँ तो एक्शन साहब ने कहा है कि अभी तक जो है ना हमारी तरफ किसी किस्म का जो है ना लेटर वगैरह नहीं आया, आप ऐसा करें इसकी इंस्टॉलमेंट करवा लें। तो मैंने उन्हें कहा सर ये जो है ना हुकूमत जो है ना पाकिस्तान वफाकी गवर्नमेंट जो है ना उन्होंने तो एक अनाउंसमेंट की थी कि जो है ना आपके बिल माफ़ जो है ना मुतासरा इलाकों के करेंगे। तो उन्होंने आगे से मुझे ये कहा है कि ये जो बिल माफ़ हुए हैं ना वो डोमेस्टिक लेवल पे हैं, लिहाजा काश्तकारों के लिए जो ना इस गवर्नमेंट में किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है। माफ़ करने की बजाय बिल डबल आ रहे हैं। हम मुतालबा करते हैं कि किसान जो फ्लड ज़दा इलाके हैं उनके बिल फौरी तौर पर माफ़ किए जाएं और उनको रिलीफ दिया जाए। क्या आप लीगल ओपिनियन क्या है इस पे? लीगल ओपिनियन ये है कि अगर ये काश्तकारों को रिलीफ नहीं देते तो फिर जाहिर है कानूनी का चाराजोई तो होगी। बेहतर तो ये इन तमाम लोगों का ये मुतालबा है कि जो ज़रई मीटर हैं, काश्तकारों के मीटर हैं जिन पे मोटरें चलती हैं उन पे भी रिलीफ दिया जाए और जो हज़ारों रुपये बिल भेजे गए हैं इनमें इनको रिलीफ दिया जाए। जी बहुत शुक्रिया आपका। झंग के किसान अब तक सैलाबी सूरत-ए-हाल से बाहर ना निकल सके। बेशतर किसानों की फसलें ताहाल ज़ेरे आब, मगर महकमे ज़राअत ने किसान कार्ड के कर्जों की वापसी के लिए 15 अक्टूबर की डेड लाइन दे दी। सैलाबी सूरत-ए-हाल से परेशान काश्तकारों की माली मुश्किलात बढ़ने का अंदेशा। आपको बताते चलें कि सैलाबी सूरत-ए-हाल से परेशान काश्तकारों की माली मुश्किलात बढ़ने का अंदेशा। इसी पर बात करते हैं अवैध खान से। बिल्कुल झंग में जो है वो सैलाब को 1.5 माह जो है वो गुजर चुका है, तमाम जो है वो मौजा हबीब के अंदर जो है खेतों के अंदर ताहाल पानी मौजूद है। किसान इत्तेहाद के रहनुमा जो है रमजान और मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। इसे बताइएगा क्या देखते हैं इस हवाले से कितनी मुश्किलात में है किसान और खसूसी तौर पर जो है माली तौर पर? काश्तकार की हड्डी उस वक्त टूट गई थी जब काश्तकार ने अपनी 5000 वाली गंदम 2200 में फरोख्त की और ना सरकार खरीदने वाली थी और ना कोई मिडल मैन खरीद रहा था। उसके बाद हालिया सैलाब 2025 जिसने काश्तकारों का बिल्कुल जीना मुहाल कर दिया है और काश्तकार को बिल्कुल मौत के दहाने पे खड़ा कर दिया है। उसके बाद देखें जी सीएम साहबा का बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है कि उसने काश्तकार को 30,000 रुपये पर एकड़ जो कि फसल काश्त करने के लिए उन्होंने किसान को सब्सिडी दी, काश्तकार को कर्जा दिया जो कि अब 30 अक्टूबर तक हमने जो वो कह रहे हैं कि हमें वापस करो। हुकूमत पंजाब पीएम साहब से हम अपील करते हैं कि काश्तकार को जो फसलों के लिए जो उन्होंने किसान कार्ड के जरिए वो जो कर्जा दिया था वो काश्तकार अदा करने के काबिल नहीं है, खुदारा उसको जो है माफ़ किया जाए। हमें गंदम काश्त करने के लिए 50,000 रुपये फी एकड़ और एक डीएपी और एक यूरिया और बिजली के बिल माफ़ करे। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सर, कहना है कि इस वजह से फौरी तौर पर रिलीफ की ज़रूरत है। किसानों को एक जानिब तो जहाँ उनकी फसलें दरियाब और दो वहीं पर जो है वो किसान कार्ड की जो कर्जा जाब्ती के लिए भी जो है वो 15 अक्टूबर की डेड लाइन जो है वो दे दी गई है। तो इस सूरत हाल के बायस किसान की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होने का भी खदशा पैदा। अवैध खान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद डिवीजन समेत सैलाब मुतासर इलाकों में 48% सर्वे मुकम्मल कर लिया गया। सर्वे में 3,29,000 मुतासरीन की तफसीलात जमा कर ली गई हैं। अब तक 9,40,000 एकड़ सैलाब मुतासर अराज़ी की
निशानदही कर ली गई है। फिलहाल मुतासरा अजला में 2200 से ज्यादा सर्वे टीम्स सरगर्म हैं। इसी पर बात करते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद डिवीजन सहित पंजाब के सैलाब से मुतासरा अजला में फ्लड सर्वे जारी है। 17 अक्टूबर से सैलाब से मुतासरा अजला में इमदादी रकम का सूचा शुरू किया जाएगा। अभी 48% सर्वे मुकम्मल हो चुका है। मुतासरा अजला में 22 से ज्यादा जो स्कीमें हैं वो सरगर्म है। फ्लड सर्वे में 3,29,000 की तफसीलात जमा कर ली गई हैं। 9,40,000 एकड़ से ज्यादा सैलाब मुतासरा राज्य की निशानदेही में मुकम्मल की है, जबकि 94,000 मकानात का डाटा भी इकट्ठा कर दिया गया है। और मुख्य जिला सर्वे के मुताबिक 7,000 की मवेशियों की तफसीलात में खुलूस की हैं और इसके साथ साथ टीमें जगह जाके सर्वे कर रही हैं। DGPDMA के मुताबिक CIDB, पेल्ला और नादस इसी के बाद बैंक ऑफ पंजाब मुतासिरीन को माली इमदाद फराहम करेगी और 17 अक्टूबर से पंजाब के सैलाब से मुतासरा अजला में जो फ्लड रिलीफ इमदादी पैकेज है उसकी तस्वीर का अमल शुरू कर दिया जाए। हाँ जी, बहुत शुक्रिया इमरान आपका। झंग के कई सैलाब मुतासरा इलाकों में जिंदगी मामूल की जानिब लौटने लगी। सैलाब के बाद पहली फसल आलू की काश्त का अमल शुरू हो गया। दरियाई इलाकों में लगने वाले आलू की ये फसल सैलाब मुतासरीन को बहरान से निकालने में मददगार साबित होगी। इसी पर बात करते हैं रमजान मिर्जा से। बिल्कुल, सैलाबी पानी मुतअद्दिद इलाकों से जा चुका या खुश्क हो चुका और वहाँ पर ज़िंदगी जो है अब मामूल की जानिब गामज़न है। हम इस वक्त मौजूद हैं मौज़ा मघियाना के करीब, जहाँ पर आप मेरे कम में देख सकते हैं इस वक्त फसलों की काश्त का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। ज़मीनें जो हैं वहाँ से पानी निकलने के बाद उनमें हल चलाने के बाद इस वक्त काश्त का अमल जारी है। अब आपको इस वक्त दिखा भी सकते हैं कि इस वक्त झंग में जो फसलें हैं उनकी काश्त का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। हमारे साथ इस वक्त काश्तकार मौजूद में से बात। अच्छा, कौन सी फसल काश्त कर रहे हैं? आलू की फसल है। अच्छा, ये अभी बहुत सारे इलाकों में काश्त हो रही है, दरिया के इलाकों में जहाँ पानी खुश्क हो गया है ना, वहाँ हल चला के काश्त कर रहे हैं। सिर्फ आलू की काश्त कर रहे हैं। इस वक्त आलू की फसल का वक्त, आलू की फसल का वक्त है। तो ये कितने दिनों में या कितने महीनों में तैयार हो जाता है? 90 दिन में तैयार हो जाता है। 90 दिन में तैयार हो जाए। अच्छा, इसके अलावा आलू के अलावा इस वक्त दरियाई इलाकों के अंदर और कोई फसल तो नहीं काश्त? कुछ फसल नहीं काश्त हो रही। ये घास इसी का है, सीजन इसी का घास है, वो पट्टे वो जानवरों के लिए होते हैं। आलू की काश्त में ये वक्त देर तो नहीं हुई कि यही बिल्कुल सही वक्त है इसकी काश्त का? नहीं, इसकी काश्त का यही वक्त है। यही वक्त है। हाँ। और जिन इलाकों के अंदर इस वक्त पानी रुका हुआ है वहां पर पछेती फसल भी काश्त हो सकेगी? पछेती फसल काश्त हो सकेगी, लेकिन वो आगे से ना निस्बत उनकी कम हो जाती है, रेट कम लगता है, ये नुकसान हो जाता है। बिल्कुल, इस वक्त अरबाब आपको इस वक्त दिखा भी सकते हैं। हम शहर के हिफाजती बंद के साथ मौजूद हैं, जहां पर इस वक्त आलू की जो काश्त है उसका अमल जो है वो तेज़ से जारी है। इनका कहना है कि आने वाले 3 महीनों के अंदर ये फसल तैयार होकर मार्केट में आ जाएगी। जी, रमजान मिर्जा अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खबर दें आपको, फैसलाबाद के सरकारी स्कूल्स में दाखिला टारगेट पूरा ना हो सका। छुट्टियों के बाद दाखिला मुहिम में 15,000 नए बच्चों के दाखिलों का हदफ मिला, लेकिन 1.5 माह गुजर जाने के बावजूद सरकारी स्कूल सिर्फ 7,500 तलबा को दाखिल कर सके। 30 अक्टूबर तक मजीद 7,500 बच्चे दाखिल करना होंगे। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जी, पंजाब हुकूमत की तरफ से सरकारी स्कूल्स को हर साल दाखिलों का टारगेट दिया जाता है। इस साल के दाखिला टारगेट की बात करें तो छुट्टियों के बाद शुरू होने वाली दाखिला मुहिम में फैसलाबाद के सरकारी स्कूलों को 15,000 से ज्यादा बच्चों को मजीद दाखिल करना था, लेकिन 1.5 माह हो चुका। अभी तक सिर्फ 7,500 बच्चों को स्कूलों में लाया गया है, जबकि सिर्फ 15 के करीब दिन बाकी हैं दाखिला मुहिम में और मजीद 7,500 बच्चों को स्कूलों में लाना होगा ताकि फैसलाबाद के सरकारी स्कूलों का दाखिला टारगेट पूरा हो सके। लेकिन ये मुहिम जो है सुस्तरवी का शिकार हो रही है, क्योंकि छुट्टियों को गुजरे तकरीबन 1.5 माह गुजर गया और अब मजीद दाखिला जो है वो होता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो इस तरह से फैसलाबाद के जो सरकारी स्कूल हैं अब तक उनमें दाखिला टारगेट अचीव नहीं हो सका और मजीद 7,500 बच्चों को स्कूलों में लाने की जरूरत है। जी, शुक्रिया जहांगीर आपका। खबर दें आपको कि महकमे तालीम झंग की कारकर्दगी फैसलाबाद की निस्बत खासी बेहतर। सरकारी स्कूल्स में टारगेट से भी जायद दाखिले कर दिए। तालीमी सेशन में 12,489 तलबा के दाखिलों का टारगेट मिला। महकमे तालीम ने 12,700 से ज्यादा तलबा का दाखिला कर लिया। सीओ एजुकेशन अकीला इंतखाब की मजीद दाखिलों का सिलसिला जारी रखने की हिदायत। आपको बताते चले कि सीओ एजुकेशन अकीला इंतखाब की मजीद दाखिलों का सिलसिला जारी रखने की हिदायत। तफसीलात बता रहे हैं अवैस खान। जी बताइएगा।
بالکل جنگ میں محکمہ تعلیم کی کوششوں سے جو ہے وہ داخلہ مہم کو شاندار کامیابی سے امکنار کیا گیا ہے. ضلع کے تعلیمی سیکشن کے لیے طلبہ کے داخلے کا ٹارگیٹ جو ہے 12,499 مقرر کیا گیا تھا، لیکن محکمہ تعلیم نے نہ صرف اس ہدف کو جو ہے عبور کیا ہے بلکہ اسے زائد داخلے بھی کیے ہیں. ضلع بھر کے سرکاری اسکولوں میں اب تک 12,700 سے زائد طلبہ کا داخلہ کیا جا چکا ہے، جو مقررہ ٹارگیٹ سے 200 سے زائد داخلہ ہے. اس ساتھ ایجوکیشن اکیلا انتخاب کی جانے سے اطمینان کا اظہار کیا ہے اور اس تعلیمی افراد کو ہدایت کی ہے داخلہ مہم کو سلسلہ اسی طرح جاری رکھا جائے تاکہ کوئی بھی بچہ تعلیم کے بنیادی حق سے محروم نہ رہے. اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. سٹی 41 ایک بار پھر ٹوبہ ٹیکسنگ کے مکینوں کی آواز بن گیا. شہریوں کو گیس کنیکشن کی درخواست دینے فیصلہ آباد نہیں جانا پڑے گا. مقامی دفتر میں کنیکشن کے لیے درخواستوں کی وصولی شروع. اسی پر بات کرتے ہیں مبشر حسن نقوی سے. بالکل ٹوبہ ٹیکسنگ میں سٹی 41 کی کاوش رنگ لے آئی ہے. 41 نے نشاندہی کی تھی کہ سوئی گیس کے کنیکشن کے حصول کے لیے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ان کو اپنی فائل جمع کروانے کے لیے فیصلہ آباد جانا پڑ رہا تھا. ہم سوئی گیس کے حکام نے خبر کا نوٹس لیتے ہوئے ٹوبہ ٹیکسنگ کے مقامی دفتر میں ہی درخواستوں کی وصولی کے احکامات جاری کر دی ہیں. اب بڑی تعداد میں شہری موجود ہیں جو درخواست جمع بھی کروا رہے ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں اور جانتے ہیں. اثر بلا شبہ ایک پہلے فیصلہ سامنے آیا تھا کہ درخواستیں آپ کی جمع جو ہے فیصلہ آباد میں ہوں گی، کیا پریشانی ہو رہی تھی. ابھی تو مقامی دفتر میں فائلیں بھی وصول کرنا شروع کر دی ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں، بہت اچھی بات ہے جی. یہ تو فیصلہ آباد جانا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، وہ صبح سے جانا شام لائنوں میں لگنا، اس کے لیے انہوں نے جو بہت اچھا فیصلہ کیا ہے اور کافی لوگ جو ہیں وہ درخواستیں جمع کروا رہے ہیں اور اندر آپ نے دیکھا ہے رش بھی بہت ہے، تو بہت اچھا فیصلہ ہے ان کا. اچھا، بالکل بڑی تعداد میں جو صارفین ہیں موجود ہیں جو اپنی فائلیں جمع کروانے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. تو ہم صارفین یہ گلا کرتے نظر آ رہے ہیں کہ درخواستوں کے حوالے سے جو فائلیں بن رہی ہیں وہ فائلیں مہنگی بن رہی ہیں. 1500 تک کی فائل بن رہی ہے جس کا کوئی ازالہ کیا جائے اور آن لائن سسٹم کیا جائے تاکہ آسانی سے شہری اپنی فائلیں جمع کروا سکیں. مبشر حسن نقوی اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. فیصلہ آباد مسلم ٹاؤن سے ملحقہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار. دھول مٹی اڑنے سے سانس کی بیماریاں جنم لینے لگی. راہگیروں سمیت رہائشیوں کو بھی پریشانی کا سامنا. شہریوں نے انتظامیہ سے روڈ کی فوری تعمیر کا مطالبہ کر دیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں مریم رضا سے. جی بتائیے گا. جی بالکل، فیصل آباد میں انفراسٹرکچر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو فیصل آباد کی متعدد سڑکیں ہیں جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جہاں سے گزرنے والے راہگیر ہوں یا رہائشی ہوں ہمیشہ پریشان ہی دکھائی دیتے ہیں. اس وقت میں مسلم ٹاؤن کی سے ملحقہ سڑک کے اندر موجود ہوں جو کہ دو رستوں کو ملاتی ہے اور مین روڈ سے بھی منسلک ہے، لیکن یہاں سے گزرنے والی ٹریفک جو ہے ہمیشہ پریشان دکھائی دیتی ہے اور یہاں سے اڑنے والی دھول مٹی جو ہے وہ بھی فضا میں شامل ہو کے فضائی آلودگی کا بھی سبب بنتی ہے. اس وقت بھی ہمارے ساتھ یہاں پہ شہری موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ یہ سڑک کافی عرصے سے ٹوٹی ہوئی ہے، کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بیٹا سڑک کافی دیر رستے والا بہت مطلب خراب ہے، رستہ بہت گندا ہے، بیماری کا بھی علامت بنتی ہے. مطلب بہت ٹینشن لگی ہے. اتنے بارش پی تو ایسا 2-3 فٹ پانی کھڑا ہو جاتا ہے تو بہت ٹینشن ہے. میں اتنے یعنی کہ سرکاری ملازم ہے لیبر دفتر کے سارا یعنی کہ پانی سارے دفتر کے اندر ہی آتا ہے. بہت سانو پریشانی ہے. ہاں جی بالکل پریشانی جو ہے وہ خاصی یہاں پہ محسوس کی جاتی ہے اور ان کا یہ بھی ساتھ ساتھ کہنا ہے کہ اگر یہاں پر بارش ہو جاتی ہے تو پانی بھی اکٹھا ہو جاتا ہے اور گزرنے والے جو راہگیر ہیں انہیں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. مریم رضا اپڈیٹ کر رہی تھیں، بہت شکریہ آپ کا. کہ فیصل آباد میں نشاط آباد پل سے ملحقہ دونوں اطراف کا روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا. روڈ پر پڑے گہرے گہرے گڑھوں سے شہریوں کو گزرنے میں مشکلات کا سامنا ہے. عرصہ دراز سے روڈ کی حالت جوں کی توں، رش کے اوقات میں ٹریفک کی روانی بھی بری طرح متاثر ہونے لگی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران شاہ سے. جی بالکل، فیصل آباد نشاط آباد پل سے ملحقہ دونوں اطراف کا روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. روڈ میں گہرے گہرے گڑھے جو ہیں وہ پڑ چکے ہیں جس کے باعث راہگیروں کو شدید پریشانی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. عرصہ دراز گزر جانے کے باوجود روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام جو ہے وہ مکمل نہیں کیا جا سکا. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیا کہیں گے کب سے روڈ کی حالت یہ اور کیا مشکلات رہتی ہیں؟ یہ روڈ بڑی دیر کا ٹوٹا ہے، سال کا ہو گیا ہے، یہ بناؤ تھوڑی مہربانی. جی بالکل، 1 سال کا عرصہ گزر چکا ہے مگر شہری کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام جو ہے وہ اس کو شروع نہیں کیا جا سکا اور جس کے باعث گاڑیوں کی ٹوٹ پھوٹ اور پنچر ہونا ایک معمول بنتا چلا جا رہا ہے. مگر 1 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود روڈ جو ہے اس کو نہیں بنایا جا سکا. کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے تو کس قدر گہرے گڑھے جو ہیں وہ روڈ میں پڑ چکے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی قانون کی خلاف ورزی جو ہے وہ بھی کی جا رہی ہے. یہاں سے رانگ وے جو ہے وہ شہریوں نے جانا شروع کر دیا ہے مگر نہ تو ٹریفک کی روانی جو ہے اس کو
بہتر بنایا جا سکے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے روڈ کے باعث گہرے گڑھے ہیں تو ٹریفک کی روانی جو ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے، اور مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ شہریوں کی جانب سے خدارہ اس طرف توجہ دی جائے اور روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام جو ہے وہ اس کو مکمل کیا جائے۔ عمر رانجھا اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کہ کمالیہ میں انسداد پولیو مہم کا آغاز، اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر نے MS ڈاکٹر عدیل عارف کے ہمراہ بچوں کو قطرے پلائے۔ 16 اکتوبر تک جاری مہم میں 70,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ AC اقرا ناصر کا کہنا ہے کہ تمام والدین 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو قطرے لازمی پلائیں۔ پولیو مہم میں 300 سے زائد ٹیمز حصہ لے رہی ہیں۔ DDHO ڈاکٹر عاصم اعجاز سمیت دیگر ہمراہ تھے۔ خبر دیں آپ کو، پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی بیٹر شواز ذوالفقار کے والد کے انتقال۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی جانب سے انتقال پر اظہار افسوس۔ محسن نقوی کا شواز ذوالفقار اور سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی و اظہار تعزیت۔ اپنے دعائیہ کلمات میں محسن نقوی کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ مرحوم کو جوار رحمت میں جگہ دے اور سوگوار خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی بیٹر شواز ذوالفقار کے والد کا انتقال۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی جانب سے انتقال پر اظہار افسوس۔ محسن نقوی کا شواز ذوالفقار اور سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی و اظہار تعزیت۔ اپنے دعائیہ کلمات میں محسن نقوی کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ مرحوم کو جوار رحمت میں جگہ دے اور سوگوار خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ پنجاب میں حلقہ بندیاں نئے بلدیاتی ایکٹ کے تحت کی جائیں۔ محکمہ بلدیات پنجاب نے الیکشن کمیشن حکام سے رابطہ کر لیا۔ محکمہ بلدیات نے نئے لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 کی پنجاب اسمبلی سے منظوری سے آگاہ کر دیا ہے۔ پرانے ایکٹ کے تحت حلقہ بندیاں روکنے کی درخواست کر دی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں، کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی کیسر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، محکمہ بلدیات حکومت پنجاب نے الیکشن کمیشن سے رابطہ کیا ہے اور الیکشن کمیشن کو لوکل گورنمنٹ ایکٹ جو نیا 2025 اسمبلی سے پاس ہوا ہے اس کی پنجاب اسمبلی نے گورنمنٹ ایکٹ کر دیا ہے کے مطابق جو ہے حلقہ بندیاں جو ہے نا وہ کرانے کے لیے کام شروع کیا جائے۔ کا جو قانون ہے اس کے تحت حلقہ بندیاں نہ کی کام روک دیا جائے۔ اس حوالے سے جو گزر نوٹیفکیشن کا انتظار ہو رہا ہے، جیسے گزر نوٹیفکیشن یہ ایکٹ پاس ہونے کا ہو جائے گا تو اس کے بعد گزر نوٹیفکیشن بھی الیکشن کمیشن کو بھیج دیا جائے گا۔ جی کیسر کھوکھر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں کہ محکمہ خوراک پنجاب میں 7 افسران کے تبادلے۔ DFC علی عمران کا ساہیوال تبادلہ کر دیا گیا۔ رائے مشتاق ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر فیصل آباد تعینات کر دیے گئے، جبکہ پراز کنٹرول افسران کو فوری چارج سنبھالنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ محکمہ خوراک پنجاب میں 7 افسران کے تبادلے۔ DFC علی عمران کا ساہیوال تبادلہ کر دیا گیا۔ رائے مشتاق ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر فیصل آباد تعینات کر دیے گئے، جبکہ پراز کنٹرول افسران کو فوری چارج سنبھالنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مالی امور میں کروڑوں کی بے قاعدگیاں۔ گزشتہ مالی سال کی زیر التوا کروڑوں روپے کی ریکوریاں نہ ہو سکیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران اسلم سے۔ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مالی امور میں کروڑوں کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے گزشتہ سالوں کے تمام آڈٹ پیراز FD کو ارسال کر دیے گئے ہیں۔ ٹاؤن پلاننگ 1، 2، EM1، EM2، اس کے ساتھ ساتھ فائنانس اور شعبہ انجینئرنگ، ایڈمن اور دیگر جتنے بھی ونگ ہیں ان کے خلاف جو ہے آڈٹ پیراز آبزرویشن لگائی گئی تھی، اور ابھی جو ہے 113 آڈٹ پیراز کے حوالے سے جو ہے وہ تمام جتنے بھی تھے وہ ارسال کر دیے گئے ہیں، اور ابھی آڈٹ حکام کی جانب سے فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ تمام آڈٹ پیرا جو سال 2016 سے لے کے 2025 تک تھے اور اس کے ساتھ ساتھ 2021 کی جو نان ریکوریز ہیں مختلف نوعیت کی مد میں، گورنمنٹ ٹیکسز کی مد میں، وہ بھی کروائی جائیں، اور فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو آڈٹ حکام کی جانب سے آڈٹ پیراز ارسال کرتے ہوئے جواب طلب کر لیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ عمران آپ کا۔ فیصل آباد میں ای چالاننگ منصوبہ تاخیر کا شکار، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں بھی کمی نہ آ سکی۔ وارڈنز کی نفری انتہائی کم ہونے سے ہر شوق پر خلاف ورزی روکنا اور چالان کرنا مشکل ہو گیا۔ قوانین کی خلاف ورزیاں ٹریفک مسائل اور حادثات کا سبب بننے لگی ہیں۔ اسی پر بات کرتے ہیں طیب مقبول سے۔ جی بالکل، فیصل آباد میں CF-CT پروجیکٹ کے تحت ای چالاننگ سسٹم شروع نہ ہونے کی وجہ سے شہر بھر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں دھڑلے سے جاری ہیں۔ CF-CT پروجیکٹ فیصل آباد میں 1 مارچ کو
فعال کیا گیا. تمام 1430 کیمرے جو سٹی ایریا میں نصب ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر فعال ہیں، مگر ای چلانے کا سسٹم تاحال شروع نہیں کیا جا سکا. 7 ماہ کا عرصہ لگ بھگ گزر چکا. ای چلانے کا سسٹم ابھی تک شروع ہونے کے دور دور تک کوئی امکانات موجود نہیں ہے. متعدد بار ای چلانے شروع کرنے کے لیے تاریخیں دی گئی، لیکن حتمی طور پر ای چلانے کے منصوبے کی شروعات نہ ہو سکے، جس کی وجہ سے فیصل آباد کے شہری ہر گلی محلے چوک چوراہوں اور بڑی شاہراہوں پر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں. وارڈنز کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے ہر چوک اور ہر سڑک پر وارڈن کی موجودگی ناممکن ہے، اور وارڈن اگر موجود ہوں بھی تو ہر خلاف ورزی کرنے والے شہری کا چالان کرنا اتنے کم نفری کے ساتھ وارڈنز کے لیے ہرگز ممکن نہیں ہے. ای چلانے کا سسٹم شروع ہونے کے بعد خلاف ورزی کرنے والے ہر شہری کو گھر پہ چالان پہنچے گا، اور چالان ادا نہ کرنے کی صورت میں اس کے خلاف دیگر کارروائی عمل میں لائی جائے گی. بہت شکریہ طیب آپ کا. باخبر دیں آپ کو پنجاب کے ٹول پلازے ڈیجیٹلائز ہوں گے. پرچی سسٹم ختم کرنے کا فیصلہ. 38 الیکٹرانک ٹول پلازوں پر 1 ایپ 1 سسٹم رائج ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ سیلاب متاثرہ 54 برج، 142 چھوٹے پل، 858 سڑکیں بحال کی جا چکی ہیں. اسی پر بات کرتے ہیں عمران اسلم سے. جی عمران بتائیے گا. جی بالکل، ضلع پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں تمام جو ڈیولپمنٹ سیکٹر کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جس میں پنجاب کے تمام ٹول پلازوں پر پرچی سسٹم ختم کرتے ہوئے مکمل ڈیجیٹلائز کیا جائے گا. 38 الیکٹرانک ٹول پلازا پر موٹر وے کی طرز پر 1 ایپ 1 سسٹم رائج ہوگا. 5 بڑی روڈ تعمیرات کے حوالے سے جو سیکٹر اس پہ منظوری دی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ پنجاب میں ای ٹینڈنگ کے ذریعے 40 ارب روپے کی بچت کا جو ہے نیا ریکارڈ بھی قائم کیا گیا، جس میں اجلاس میں بریفنگ دی گئی ہے. اجلاس میں نئی بننے والی تمام روڈز پر سولر اسٹریٹ لائٹس لگانے کا حکم بھی دیا گیا ہے. اجلاس میں سیکٹری CNW کی جانب سے سیلاب کے متاثرہ اضلاع میں ہونے والے تمام برجز پر بریفنگ دی گئی، اور چیف منسٹر لوکل روڈ پروگرام کے تحت 5251 کلومیٹر طویل جو 2340 میں صبح دسمبر تک شروع جبکہ جون تک مکمل کیے جانے کے امکان ہے. جی بہت شکریہ عمران آپ کا. فیصل آباد میں نیٹ میٹرنگ صارفین کے لیے اچھی خبر. فیسکو نے 3 ماہ بعد گرین میٹرز کے بل جاری کر دیے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس علی سے. فیسکو گرین میٹر صارفین کے حوالے سے اچھی خبر ہے. اس حوالے سے گرین میٹر صارفین جن کو تاحال بجلی کے بل جو ہے وہ موصول نہیں ہوئے تھے اور 3-3 4-4 ماہ سے صارفین کی جانب سے گرین میٹر استعمال کیے جا رہے تھے اور امپورٹ ایکسپورٹ کے ریکارڈ شو نہیں ہو رہے تھے، ان صارفین کے بجلی کے بل فیسکو کی جانب سے جاری کر دیے گئے ہیں. نیٹ میٹرنگ صارفین کے بلنگ کے شعبہ میں بہتری لانے کے حوالے سے فیسکو کی جانب سے اقدامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اس حوالے سے فیسکو کام کا یہی کہنا ہے کہ فیسکو میں نیٹ میٹرنگ کو فروغ دینے کے حوالے سے اقدامات جاری ہیں. صارفین نیٹ میٹرنگ کے لیے AMI میٹر جو ہے وہ پرائیویٹ کمپنی سے پرچیز کر سکتے ہیں، اور وہ صارفین جن کے 3-3 ماہ قبل میٹرز لگائے گئے تھے گرین میٹرز، ان کو بجلی کے بلوں پر تحفظات تھے، ان کے مسائل حل کر کے صارفین کو جو بل ہیں وہ ارسال کر دیے گئے ہیں. 15,000 سے زیادہ ایسے صارفین تھے جن کو مشکلات کا سامنا تھا. فیسکو کی جانب سے ان کی بلنگ کو بہتر بناتے ہوئے جو ہے وہ بجلی کے بل جاری کر دیے گئے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی.